बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, आप देख रहे हैं सबलाइम कसौटी मलिक अरशद के साथ। हमारे माहिरीन प्रोफेसर नासिर अली सईद साहब, अजीज जाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं जनाब। और आज हमारे कंटेस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर ज़ैगम हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि पेशावर यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। ज़ैगम साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपको सबलाइम कसौटी में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी, बड़ी नवाजिश, आपने याद किया। जी जनाब, बड़ी खुशी हो रही है आपको यहाँ पे देख के, और आप तशरीफ़ लेके आए, रास्ते भी बंद हैं, बड़ी मोहब्बत से आप आए हैं। तो ये लीजिए जनाब, आप जो है तो क्या चैलेंज करेंगे जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस तरह के एक अमूमी रिवायत है कि एक शख्सियत है, पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ैगम हसन। डॉक्टर ज़ैगम हसन का ताल्लुक़ यकीनन तदरीस से भी है, और ज़ाहिर है कि एक बड़ा नाम है उस हवाले से भी, और फिर बतौर एक शायर के और अदीब के भी एक बड़ा नाम है। तो हम यकीनन उनको खुशामदीद कहते हैं सबलाइम कसौटी में। डॉक्टर साहब, आपने शख्सियत का पूछा है, तो जिस शख्सियत को आपने पूछा है, तो क्या ये शख्सियत हयात हैं? जी नहीं, हयात नहीं है। तो क्या इस शख्सियत किसी मर्द की शख्सियत है? जी मर्द। एक ऐसा मर्द जो हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। तो क्या हमसे बिछड़े हुए उसे 30 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है? जी 30 साल से ज़्यादा। 30 साल से ज़्यादा। तो क्या 50 साल से भी ज़्यादा अरसा हो गया है? जी 50 साल से भी ज़्यादा अरसा हुआ। 10 साल से भी उसको ज़्यादा अरसा हुआ जो हमसे भी। अच्छा, तो क्या इन शख्सियत का ताल्लुक़ शेर व अदब की दुनिया से है? शेर व अदब की दुनिया से भी है। शेर व अदब की दुनिया से भी है। तो अगर शेर व अदब की दुनिया से भी है, तो इसका मतलब उनकी वजह शोहरत शेर व अदब नहीं है, लेकिन शायर अदीब थे। वजह शोहरत में आप समझें तो शायद 50% ये है शेर व अदब है, और बाकी दीगर उनकी शख्सियत की बड़ी जिहात हैं जिसमें वो उनकी शोहरत ही शोहरत थी। तो चलिए, अगर ऐसी शख्सियत जो कि शेर व अदब से भी उनका ताल्लुक़ था, और जिनको हमसे बिछड़े हुए 50 साल का, तो जब हम शेर व अदब की बात करते हैं अपने आप को वहाँ तक महदूद रखते हुए, तो क्या उनका ताल्लुक़ उर्दू शेर व अदब से था? जी उर्दू शेर व अदब से ताल्लुक़ उर्दू शेर व अदब से था। तो क्या ये शख्सियत पेशावर से मुतल्लिक़ थी? जी बिल्कुल, पेशावर से मुतल्लिक़। पेशावर से मुतल्लिक़ ऐसी शख्सियत जिसका ताल्लुक़ शेर व अदब से, क्या इनका ताल्लुक़ तदरीस से भी था? जी तदरीस से भी था इनका ताल्लुक़, तदरीस से भी था। तो गोया एक ऐसे प्रोफेसर जो अच्छा, तो क्या इनका ताल्लुक़ शोबिस से भी था? जी उस वक्त तक जो शोबिस के एरिनास थे उनसे ताल्लुक़, लेकिन कम ताल्लुक़ था शोबिस से। बराह रास्त हम असल में हम वजह शोहरत तलाश कर रहे हैं। जी जी जी, तो शेर व अदब से हट के है, तो वो शोबिस नहीं है। शोबिस मेन वजह शोहरत नहीं है, वही है, लेकिन बहरहाल ताल्लुक़ रहा है इनका। तेरे शेर व अदब से ताल्लुक़ उनका रहा। लेकिन 50 साल पहले की बात है, टेलीविज़न का हवाला तो नहीं है। तो क्या ये ब्रॉडकास्टर थे? जी ब्रॉडकास्टर ये ब्रॉडकास्टर थे, क्योंकि टेलीविज़न तो 50 साल पहले जी उस वक्त नहीं। हाँ, इनका ब्रॉडकास्टर थे, उस्ताद थे। और जब हम शेर व अदब की बात करते हैं, जैसे चलिए भले से आधा ताल्लुक़ तो 50% ही सही, तो क्या वो शायर थे? जी नहीं, शायर नहीं थे। अच्छा, वो शायर नहीं थे। शेर व अदब से उनका ताल्लुक़ इस तरह है कि वो शोबे और शोबों से उनका ताल्लुक़ था। मज़ाह तो नहीं लिखते थे? तो जी मज़ाह लिखते थे बेशक, और उनका ताल्लुक़ मज़ाह लिखते थे। तो क्या ये किसी अखबार से भी वाबस्ता थे? यानी जैसे मज़ाह निगार आम तौर पे कतात लिखते हैं? नहीं, ऐसी इस तरह की बात नहीं थी। नहीं, ये अच्छा, कोई हवाला उनका नहीं है। जैसे मिर्ज़ा महमूद सरहदी साहब हो गए, नहीं इस तरह की नहीं। सूद अनवर शफ़क़ी साहब हो गए, ये वो लोग हैं जो मज़ाह भी थे, और लेकिन अखबारात में उनके कतात छपते। नहीं, इनके कतात वगैरह नहीं इनका नहीं था। और फिर वो शायर थे भी नहीं, ज़ाहिर है। जब वो शायर नहीं थे तो ज़ाहिर कतात कैसे लिखें? वो नस्र में था, उनका नस्र उनकी फील्ड थी, और लेकिन उसमें भी वो मज़ाह लिखते थे। अगर वो नस्र में भी मज़ाह लिखते थे और उनका ताल्लुक़ 50 साल से ज़्यादा हो गया, तो उनका क्या पेशावर के मेन मरकज़ी जो इलाके हैं, जैसे कोहाटी है, जैसे जी अंदरून शहर जिसको हम कहते हैं, वर्ल्ड सिटी जिसको हम कहते हैं, जी उससे ताल्लुक़। तो क्या अपनी वफ़ात के वक्त ये पेशावर में थे? जी नहीं, अपनी पेशावर के वक्त। क्या ये पाकिस्तान में थे उस वक्त? नहीं, पाकिस्तान में भी नहीं थे।
تو کیا ان کا تعلق امریکہ میں ہوا؟ انتقال امریکہ میں ہوا جی. تو کیا ان کے بھائی کا تعلق یا ان کا جو براڈ کاسٹنگ کا حوالہ ہے، کیا ایک بہت بڑا نام جیسے زید بخاری، ان جی سے جی جی بالکل آپ بالکل. پطرس بخاری کا پوچھ رہے ہیں؟ واہ واہ سبحان اللہ سر، ماشاء اللہ جی، کیا بات ہے، ماشاء اللہ. اچھا اچھا میں تھوڑا سا، میں تو کچھ 10 سوال پہلے ہی پوچھ، لیکن مجھے یہ پریشانی ہو رہی تھی کہ کہیں پطرس بخاری پہلے ہم کہیں پوچھ تو نہیں چکے ہیں. خیر ہاں کوئی ہو چکا ہے نا، ہو چکا ہے. اچھا تو میں اس لیے اس طرف پھر میرا ذہن، کیونکہ مزہ جب کہا اور پشاور کا حوالہ تو وہ تو اچھا ایک تھوڑی سی وضاحت میں ضرور کر دوں یہاں پر. پطرس کے حوالے سے کچھ شاعر تھے، اور یس وہ شاعر تھے ان کے. زید بخاری کا تو باقاعدہ شعری مجموعہ بھی موجود ہے، لیکن پطرس بھی شاعر تھے، اور لیکن ان کا اردو ادب سے زیادہ انگریزی پر ان کا جو عبور تھا اس حوالے سے وہ زیادہ، کیونکہ یونو میں ان کی تقاریر اور ان کے سارے حوالے، لیکن وہ شاعر تھے، وہ شاعر بھی تھے. میں وہاں سے تھوڑا سا کنفیوز ہو گیا جب آپ نے کہا وہ شاعر نہیں ہے، تو پھر میں تھوڑا سا، لیکن پطرس شاعر، کیونکہ کہیں یہ حوالہ مجھے ملا نہیں ان کے بارے میں کہ شاعر بھی تھے. کیونکہ یہ حوالہ بھی ملا کہ علامہ اقبال سے ان کی ملاقاتیں بھی رہیں اور فلسفے پہ بڑا عبور تھا، اور انہوں نے شاید 22 سال کی عمر میں وہ ایک مضمون لکھا جو بڑا مشہور ہوا انٹرنیشنلی فلسفی پہ. تو وہ مندوب رہے پاکستان جی یونائٹڈ نیشن میں اچھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ 1950 تک جو ہے وہ پاکستان کے مندوب رہے وہاں. یس معروف نہیں تھے بطور شاعر، لیکن وہ ظاہر ہے شاعر تھے، اتنے وہ عالم آدمی تھے. نہیں وہ تو کہہ رہے تھے نا کہ ویسے بھی 50% تھا، تو وہ کیونکہ اس کے اور حوالے بہت تھے. تدریس کا حوالہ ہوا، پھر یونو کی مندوب ہونے کے حوالے سے ناطے سے. لیکن آپ نے اچھا سوال پوچھا. ان کا بنیادی حوالہ میں معذرت چاہوں گا، ادب. دیکھیں ادب کا وہ ان کی جو بنیادی شناخت ہے وہ ادب ہے، اور مضام ہے تو وہ ایک میرا خیال ہے آج تک ان کا اردو مضام ہے تو ان کا کوئی توڑ نہیں ہو سکا. وہ چھوٹی سی ایک کتاب اور اس پہ بڑا آج تک تو اس کا دیکھیں یہ مندوب ہونا وغیرہ یہ بہت چھوٹی چیز ہے ان کی شخصیت کے سامنے. تعلیم کا جو حوالہ ہے، ہاں وہ تدریس کا حوالہ، تعلیم کا بھی اچھی جگہ، لیکن بنیادی ان کی جو شناخت ہے وہ مزاحیہ ادب ہے. صحیح. اور اتنی چھوٹی سی کتاب ہے چند مضامین کی، اور ایسا کچھ نہیں ہے کہ اس کے بعد انہوں نے کچھ مسلسل لکھا یوسفی صاحب کی، نہیں ایک چھوٹی سی کتاب ہے بس، اور اسی لیکن اس کا توڑ ابھی تک نہیں آیا، نہیں آ سکتا. اور اس میں ایک اور میں بات ایڈ کر دوں یہاں کہ ان کے بارے میں یہ شاید ہمیں اندازہ نہیں ہوگا کہ انہوں نے یونائٹڈ نیشنز میں یہ جو اپریسڈ نیشنز تھیں تو ان کے لیے بڑا کام کیا، اور ہاں یعنی ان کے لیے کہ آزادی کے لیے. اور اس وقت بھی الجزائر میں ایک روڈ جو ہے وہ ان کے نام سے موسوم ہے، کیونکہ وہ ان کو اپنی آزادی کا ہیرو مانتے ہیں کہ اس جنگ میں انہوں نے ساتھ دیا اور بڑی جہتی تھیں. اور ایک اور بڑی اچھی بات یہ ہے کہ الحمدللہ ہم نے بھی ان کو اپنی طرف سے ایک ٹرائیبیوٹ پیش کیا. جی سی یونیورسٹی جس کے وہ پرنسپل بھی رہے اور جہاں وہ کوئی 12-13 سال پڑھاتے بھی رہے، انہوں نے ایک آڈیٹوریم بنایا. کیا اسٹیٹ آف دی آرٹ آڈیٹوریم ہے. میں ابھی فیبرری میں اس میں ایک کانفرنس اٹینڈ کر کے آیا ہوں. بہت ہی خوبصورت آڈیٹوریم ہے. تو اس کو انہوں نے بخاری آڈیٹوریم کے نام سے منسوب کیا، لاہور میں. جی بالکل، ہاں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور میں. تو ان کا ایم اے بھی وہیں سے تھا، اور اس کے بعد وہ وہاں پڑھانے بھی لگے، پھر باہر پڑھنے کے لیے کیمبرج چلے گئے، پھر واپس آئے تو پڑھایا بھی، پرنسپل بھی رہے. یہ لاہور سے ان کا بڑا گہرا تعلق تھا. لاہور کے حوالے سے ان کی ایک لائن تو زبان زر خاص و عام ہے کہ جب انہوں نے اس کا لکھا تھا کہ جی لاہور کا محل وقوع، جغرافی لاہور کا جغرافیہ جو اس کا مضمون ہے، تو اسے لاہور کا محل وقوع یہ ہے کہ لاہور کے چاروں طرف لاہور پایا جاتا ہے. اب پشاور میں بھی یہی ہے. بہت شکریہ، بہت نوازش. اور مجھے یہ اعزاز ہے کہ میرے استاد ہیں استاد محترم جناب ناصر علی سید صاحب کے آج مجھے یہ موقع ملا کہ میں چیلنجر تھا، اور یہ میرا اعزاز ہے کہ آپ نے جلد یہ شخصیت بوجھ لی. بہت نوازش. بہت شکریہ جی. نوازش. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی. تھینک یو ویری مچ جی. ناظرین کیسے لگا آج کا ایپیسوڈ؟ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں جی. اللہ حافظ.